हेलो व्यूवर्स, खुदावंद यीशु मसीह में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। तो आए हम मिलकर बाइबल रीडिंग करते हैं और आज मैं आपके साथ खरूज उसका 29 बाब पढ़ूंगी। और उनको पाक करने की खातर ताकि वो मेरे लिए काहिन की खिदमत को अंजाम दें, तो उनके वास्ते ये करना कि एक बछड़ा और वो बेऐब मेंढे लेना और बेखमीरी रोटी और बेखमीर के कुलचे जिनके साथ तेल मिला हुआ हो और तेल की चोपड़ी हुई बेखमीरी चपातियाँ लेना, ये सब गेहूँ के मैदा की बनाना और उनको एक टोकरी में रख कर उस टोकरी को बछड़े और दोनों मेंढों समेत आगे ले आना। फिर हारून और उसके बेटों को खैमा इज्तिमा के दरवाज़ा पर लाकर उनको पानी से नहलाना और वो लिबास लेकर हारून को कुर्ता और अफूद का जब्बा और अफूद और सीना बंद पहनाना और अफूद का कारीगरी से बना हुआ कमर बंद उसके बांध देना और अमामा को उसके सर पर रख कर उस अमामा के ऊपर मुकद्दस ताज लगा देना और मसा करने का तेल लेकर उसके सर पर डालना और उसको मसा करना। फिर उसके बेटों को आगे लाकर उनको कुर्ते पहनाना और हारून और उसके बेटों की कमर बंद लपेट कर उनके पगड़ियाँ बांधना, ताकि कहानत के मुनसब पर हमेशा के लिए उनका हक रहे और हारून और उसके बेटों को मखसूस करना। फिर तू उस बछड़े को खैमा इज्तिमा के सामने लाना और हारून और उसके बेटे अपने हाथ उस बछड़े के सर पर रखें। फिर उस बछड़े को खुदावंद के आगे खैमा इज्तिमा के दरवाज़ा पर ज़बह करना और उस बछड़े के खून में से कुछ लेकर उसे अपनी उंगली से कुर्बान गाह के सींगों पर लगाना और बाकी सारा खून कुर्बान गाह के पाया पर अंडेल देना। फिर उस चर्बी को जिससे अंतड़ियाँ ढकी रहती हैं और जिगर पर की झिल्ली को और दोनों गुर्दों को और उनके ऊपर की चर्बी को लेकर सब कुर्बान गाह पर जलाना। लेकिन उस बछड़े के गोश्त और खाल और गोबर को खैमा गाह के बाहर आग से जला देना, इसलिए कि ये खता की कुर्बानी है। फिर तू एक मेंढे को लेना और हारून और उसके बेटे अपने हाथ उस मेंढे के सर पर रखें और तू उस मेंढे को ज़बह करना और उसका खून लेकर कुर्बान गाह पर चारों तरफ छिड़कना और तू मेंढे को टुकड़े टुकड़े काटना और उसकी अंतड़ियों और पाँव को धोकर उसके टुकड़े और उसके सर के साथ मिला देना। फिर इस पूरे मेंढे को कुर्बान गाह पर जलाना। ये खुदावंद के लिए सोखनी कुर्बानी है, ये राहत अंगेज़ खुशबू यानी खुदावंद के लिए आतशीन कुर्बानी है। फिर दूसरे मेंढे को लेना और हारून और उसके बेटे अपने हाथ उस मेंढे के सर पर रखें और तू उस मेंढे को ज़बह करना और उसका खून में से कुछ लेकर हारून और उसके बेटों के दाहिने कान की लो पर और दाहिने हाथ और दाहिने पाँव के अंगूठों पर लगाना और खून को कुर्बान गाह की चारों तरफ छिड़क देना और कुर्बान गाह पर के खून और मसा करने के तेल में से कुछ लेकर हारून और उसके लिबास पर और उसके साथ उसके बेटों और उनके लिबास पर छिड़कना। तब वो अपने लिबास समेत और उसके साथ ही उसके बेटे अपने अपने लिबास समेत मुकद्दस होंगे। और तू मेंढे की चर्बी और मोटी दुम को और जिस चर्बी पर अंतड़ियाँ ढकी रहती हैं उसको और जिगर पर की झिल्ली को और दोनों गुर्दों को और उनके ऊपर की चर्बी को और दहनी रान को लेना, इसलिए कि ये तखसीसी मेंढा है। और बेखमीरी रोटी की टोकरी में से जो खुदावंद के आगे धरी होगी, रोटी का एक गुर्दा और एक कुलचा जिसमें तेल मिला हुआ हो और एक चपाती लेना और उन सबों को हारून और उसके बेटों के हाथों पर रख कर उनको खुदावंद के रूबरू हिलाना, ताकि ये हिलाने का हदिया हो। फिर उनको उनके हाथों से लेकर कुर्बान गाह पर सुख्तनी कुर्बानी के ऊपर जला देना, ताकि वो खुदावंद के आगे राहत अंगेज़ खुशबू हो। ये खुदावंद के लिए आतशीन कुर्बानी है। और तू हारून के तखसीसी मेंढे का सीना लेकर उसको खुदावंद के रूबरू हिलाना, ताकि वो हिलाने का हदिया हो, ये तेरा हिस्सा ठहरेगा। और तू हारून और उसके बेटों के तखसीसी मेंढों के हिलाने के हदिया के सीना को जो हिलाया जा चुका है और उठाए जाने के हदिया की रान को जो उठाई जा चुकी है लेकर उन दोनों को पाक ठहराना, ताकि ये सब बनी इसराइल की तरफ से हमेशा के लिए हारून और उसके बेटों का हक हो।
کیونکہ یہ اٹھائے جانے کا ہدیہ ہے۔ سو یہ بنی اسرائیل کی طرف سے ان کی سلامتی کے ذبیحوں میں سے اٹھائے جانے کا ہدیہ ہوگا، اور جو ان کی طرف سے خداوند کے لیے اٹھایا گیا ہے۔ اور ہارون کے بعد اس کے پاک لباس اور اس کی اولاد کے لیے ہوں گے، تاکہ ان ہی میں سے وہ مسح مخصوص کیے جائیں۔ اور اس کا جو بیٹا اس کی جگہ کاہن ہو، وہ جب پاک مکان میں خدمت کرنے کو خیمہ اجتماع میں داخل ہو تو ان کو 7 دن تک پہنے رہے۔ اور تو تخصیصی مینڈے کو لے کر اس کے گوشت کو کسی پاک جگہ میں ابالنا، اور ہارون اور اس کے بیٹے مینڈے کا گوشت اور ٹوکری کی روٹیاں خیمہ اجتماع کے دروازہ پر کھائیں۔ اور جن چیزوں سے ان کو مخصوص اور پاک کرنے کے لیے کفارہ دیا جائے وہ ان کو بھی کھائیں، لیکن اجنبی شخص ان میں سے کچھ نہ کھانے پائے، کیونکہ یہ چیزیں پاک ہیں۔ اور اگر مخصوص کرنے کے گوشت یا روٹی میں سے کچھ صبح تک بچا رہ جائے تو اس بچے ہوئے کو آگ سے جلا دینا، وہ ہرگز نہ کھایا جائے، اس لیے کہ وہ پاک ہے۔ اور تو ہارون اور اس کے بیٹوں کے ساتھ جو کچھ میں نے حکم دیا ہے وہ سب عمل میں لانا، اور 7 دن تک ان کی تخصیصی کرتے رہنا۔ اور تو ہر روز خطا کی قربانی کے بچڑے کو کفارہ کے واسطے ذبح کرنا، اور تو قربان گاہ کو اس کے کفارے دینے کے وقت صاف کرنا اور اسے مسح کرنا تاکہ وہ پاک ہو جائے۔ تو 7 دن تک قربان گاہ کے لیے کفارہ دینا اور تو پاک کرنا، تو قربان گاہ نہایت پاک ہو جائے گی، اور جو کچھ اس میں سے چھو جائے گا وہ بھی پاک ٹھہرے گا۔ اور تو ہر روز سدا 1 برس کے 2 برے قربان گاہ پر چڑھایا کرنا، اور 1 برا صبح کو اور دوسرا برا زوال اور غروب کے درمیان چڑھانا، اور 1 برا کے ساتھ ایفا کے 10ویں حصہ کے برابر میدا دینا، جس میں ہین کے چوتھے حصہ کی مقدار میں کوٹ کر نکالا ہوا تیل ملا ہوا ہو، اور ہین کے چوتھے حصہ کی مقدار میں تپاون کے لیے بھی دینا۔ اور تو دوسرے برا کو زوال اور غروب کے درمیان چڑھانا، اور اس کے ساتھ صبح کی نذر کی قربانی، اور ویسا ہی تپاون دینا جس سے وہ خداوند کے لیے راحت انگیز خوشبو اور آتشین قربانی ٹھہرے۔ اور ایسی ہی سوختنی قربانی تمہاری پشت در پشت خیمہ اجتماع کے دروازہ پر خداوند کے آگے ہمیشہ ہوا کرے۔ وہاں میں تم سے ملوں گا اور تجھ سے باتیں کروں گا، اور وہیں میں بنی اسرائیل سے ملاقات کروں گا، اور وہ مقام میرے لیے جلال سے مقدس ہوگا۔ اور میں خیمہ اجتماع کو اور قربان گاہ کو مقدس کروں گا، اور میں ہارون اور اس کے بیٹوں کو مقدس کروں گا تاکہ وہ میرے لیے کاہن کی خدمت کو انجام دیں۔ اور میں بنی اسرائیل کے درمیان سکونت کروں گا اور ان کا خدا ہوں گا، تا وہ جان لیں گے کہ میں خداوند ان کا خدا ہوں، جو ان کو ملک مصر سے اس لیے نکال کر لے آیا کہ میں ان کے درمیان سکونت کروں، اور میں ہی خداوند ان کا خدا ہوں۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔ آسمانی خداوند، ہم تیرا شکر کرتے ہیں اس خوبصورت کلام کے لیے۔ پیارے خداوند، جو کلام ہم نے پڑھا ہے خداوند تیرا شکر ہو، اور خداوند یسوع میں تیرا شکر کرتی ہوں کہ خداوند تو نے ہمیں مینڈوں اور بکروں کی خون سے نہیں بلکہ اپنے خون سے ہمیں پاک کر دیا ہے، صاف کر دیا ہے، اور خداوند تو ہمارے دلوں کے مسکن میں رہتا ہے۔ خداوند ہم تیرا شکر کرتے ہیں، ان پیاروں کے بدنوں کو بھی اپنے لہو سے پاک کر، اور خداوند تو ان کے دلوں کے مسکن کے اندر بھی رہ۔ ہم تیرا شکر تیری تعریف کرتے ہیں، یسوع مسیح کے نام میں سن اور بخش دے، آمین۔